नाज़रीन ग्रामी, कहा जाता है कि एलियन होने का दावा करने वाला ये बोरस कीपर यूनिच, जिसे बोर्स्का भी कहा जाता है, 11 जनवरी 1996 को रूस के शहर बोर्स्की में पैदा हुआ था। इसकी मां एक डॉक्टर थी और बाप रशियन आर्मी में था। इनके मुताबिक इनके बेटे ने पैदा होते ही कुछ अजीबोगरीब हरकतें करना शुरू कर दी थी, जो नॉर्मल बच्चे से बिल्कुल हटकर थी। यानी इनका कहना यह था कि बोर्स्का जब 4 माह का हुआ तो इसके मुंह से पहला लफ्ज निकला और 8 महीने की उम्र में बोर्स्का ने बोलना शुरू कर दिया। जब बोर्स्का 1.5 साल का हुआ तो ये अखबार पढ़ना शुरू हो गया और 2 साल की उम्र में ये बाकायदा ड्राइंग करने लगा। इसके माँ बाप और डॉक्टर्स बोर्स्का की गैर मामूली जहानत देखकर दंग थे। इसके अलावा इनका कहना था कि जब बोर्स्का सिर्फ 4 साल का था तो इसने सोलर सिस्टम और कायनात के मुताल्लिक बातें करना शुरू कर दी। इसके माँ बाप और डॉक्टर्स ये देखकर परेशान थे कि एक 4 साल का लड़का स्पेस और सितारों के मुताल्लिक कैसे बात कर सकता है। और फिर पूरी दुनिया को हैरत का झटका तब लगा जब बोर्स्का ने 11 साल की उम्र में यह दावा किया कि वो इस दुनिया से नहीं है बल्कि इसका ताल्लुक मरीख से है और ये एक एलियन है। और इसका यह भी कहना था कि ये इसका दूसरा जन्म है और ये फिर से एक बच्चे की शक्ल में इस दुनिया में पैदा हुआ है। ये सब दावे इसने 11 साल की उम्र में शुरू कर दिए थे, जबकि इनका बेटा खलाई मखलूक की तहजीबों के बारे में हैरान कुन मालूमात भी रखता था, जो इन्होंने इसको कभी भी नहीं बताई थी, जिस पर वो खुद भी हैरान थे। इसके अलावा बोर्स्का के वालिदैन ने पैदाइश से लेकर अब तक इसकी कमाल जहानत पर मबनी वाकयात को भी बताया कि कैसे वो महज 2 साल की उम्र में लिखने पढ़ने और तस्वीर बनाकर डॉक्टर को भी हैरान कर देने में माहिर था। जबकि 7 साल की उम्र में बोर्स्का ने पहली बार मरीख पर अपनी साबका जिंदगी के बारे में कहानी सुनाई थी, जिसके बाद वो रूस में बहुत मकबूल हो गया। और फिर 2008 में बोर्स्का पहली बार मेन स्ट्रीम मीडिया और साजिशी नजरियात पर यकीन रखने वालों की नजर में आया और तकरीबन 2008 में इस पर एक डॉक्यूमेंट्री इंडिगो बॉय फ्रॉम मार्स बोर्स्का भी बनाई गई थी। यानी अपनी इब्तिदाई जिंदगी में ही बोर्स्का ने माहिरीन को मरीख पर गुजारी अपनी साबका जिंदगी के बारे में बताना शुरू कर दिया था कि माजी बईद में मरीख एटमी धमाके से तबाह हो गया था, जबकि मरीख पर रहने वाली खलाई मखलूक तकरीबन 7 फुट लंबी है और मरीख की जमीन के नीचे रहती है। इसके अलावा वहां लोग कार्बन डाइऑक्साइड में सांस लेते हैं। रूसी लड़के ने दावा किया कि वो लोग लाफानी हैं और 35 साल के बाद इनकी उम्र बढ़ने का अमल खत्म हो जाता है। इसके अलावा वो टेक्नोलॉजी में भी सबसे आगे हैं और सितारों के दरमियान सफर भी करते हैं और कई बार खलाई जहाज में जमीन पर भी आए हैं। इसके अलावा बोरिस का दावा था कि वो मरीख पर पायलट की हैसियत से भी रहता था, जिसने 1996 में जमीन का सफर किया था और यहां एक बार फिर पैदा हो गया। जबकि बोर्स्का ने अपने तमाम दावों को मजीद पुख्ता करने के लिए यह भी बताया कि इंसानों को अभी बहुत कुछ जानना है और इस इल्म की चाबी अहराम मिस्र में गीजा के अबुल होल के मुजस्मे में है, और कहा कि जब अबुल होल खुल गया तो इंसानी जिंदगी बदल जाएगी और इसके खुलने का मैकेनिज्म इसके कानों के पीछे किसी जगह है। दोस्तों, बोर्स्का के इन दावों पर बहुत से लोग एतराजात का सिलसिला भी जारी रखे हुए हैं, लेकिन इसके बावजूद बोर्स्का के अपने मरीख पर गुजरी साबका जिंदगी के इंकिशाफात भी दिन ब दिन किसी नई कहानी को जन्म देते नजर आते हैं। इसकी बातें और इसका बेपनाह इल्म लोगों की एक कसीर तादाद को यकीन दिलाता है कि वो वाकईतन एक अजनबी तहजीब के दरमियान रहता था, जो जंगों और फिर एटमी जंगों के बायस तबाह हो गई और वहां इस तरह के चंद एलियंस ही बचे हैं। ये लोग मरीख की जमीन के नीचे तय में मौजूद शहरों में रहते हैं। ये इनको मार्टिनेस कहता है। यानी इसने मरीख के मुतालिक लोगों का जो हाल भी बताया, अवाम की अक्सरियत ने इस पर यकीन कर लिया कि वहां जिंदगी कैसी है और वहां एलियंस कैसे रहते हैं। दोस्तों, सबसे बढ़कर खास बात जो उसने की वो ये थी कि वो इस दुनिया पर खास मकसद के तहत भेजा गया है, जबकि इस जैसे कई और एलियंस इस दुनिया में एक खास मिशन पर मौजूद हैं जो दुनिया को एटमी जंग से बचाने के लिए आए हुए हैं। उसका कहना था कि अगर दुनिया के ऐसे ही हालात रहे तो दुनिया का हाल भी मरीख जैसा हो जाएगा। लिहाजा जब माहिरीन ने इस पर तहकीक की तो उन्होंने बताया कि वाकई मरीख को एक जंग के जरिए आबादी से महरूम किया गया और अब इसके शवाहिद भी मिलना शुरू हो चुके हैं। हालिया तहकीक में कुछ ऐसे शवाहिद सामने आए हैं जिनको देखकर इस शक में मजीद इजाफा हो जाता है कि वाकई ये स्यारा एक बड़ी जंग की नजर हो चुका है।
اس تحقیق کے دوران ناسا کی جانب سے ایسی تصاویر جاری کی گئی ہیں جن میں واضح طور پر مریخ پر موجود گولہ اور بارود کو دیکھا جا سکتا ہے۔ جب سائنسدانوں نے ان تصاویر کا بغور جائزہ لیا تو یہ بات سامنے آئی کہ جیسے ہزاروں سال پہلے کسی خاص مقصد کے لیے ان گولہ اور بارود کا استعمال کیا گیا، ان کی جانب سے مزید کہنا تھا کہ اس بارودی جنگ کی وجہ سے مریخ پر موجود زندگی کا خاتمہ ہوا تھا۔ ناظرین، اس کے علاوہ ناسا حکام نے مریخ پر 2 اہم اور پراسرار چیزوں کی تصاویر اتاری ہیں۔ ان تصاویر کو دیکھ کر لگتا ہے کہ ایک تصویر میں خلائی مخلوق کا کوئی گنبد ہے اور دوسرا اہرام کی طرح کی کوئی چیز ہے۔ ناسا نے سیارے سے ملنے والی یہ تصاویر یوٹیوب چینل پر اپلوڈ کی ہیں اور چینل نے دعویٰ کیا ہے کہ کوئی گول سی چیز ایک بڑا سا گنبد ہو سکتی ہے جبکہ مثلث نما چیز اہرام ہے۔ ویڈیو بنانے والوں نے یہ بات زور دے کر کہی کہ ان تصاویر کے ساتھ کوئی چھیڑ چھاڑ نہیں کی گئی، جیسی تصاویر سیارے سے موصول ہوئی ویسے ہی پیش کر دی گئی۔ جہاں مریخ پر زندگی کے آثار واضح طور پر ملتے ہیں، وہاں سائنسدانوں نے مریخ پر عجیب الخلقت مخلوق ہونے کا بھی دعویٰ کر دیا ہے۔ سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ سرخ سیارے یعنی مریخ پر صرف زندگی کے آثار ہی نہیں ملے بلکہ وہاں ایک عجیب الخلقت مخلوق کی زندگی کے ثبوت بھی پائے گئے ہیں۔ ناسا کی جدید تحقیق کے مطابق ایک جھیل کی تہہ سے ملنے والے آثار سے پتہ چلا ہے کہ مریخ پر اجنبی زندگی پائی گئی ہے۔ سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ مریخ پر موجود ناسا کی خلائی گاڑی کیوریوسٹی روور سے بھیجے جانے والے ڈیٹا کے مطابق یہ آثار ایک 3 ارب سال پرانی جھیل کی تہہ سے ملے ہیں جن کی باقیات میں متعدد نامیاتی مرکبات کا پتہ چلا ہے۔ رپورٹ کے مطابق ایک پتھر میں محفوظ مالیکیولز اس جانب اشارہ کرتے ہیں کہ ماضی میں اس سیارے پر زندگی پائی جاتی تھی اور شاید اب بھی ہو، تاہم ماہرین کا ماننا ہے کہ وہ اس بات کی ابھی تصدیق یا تردید نہیں کر سکتے۔ ناظرین، یہاں آپ کو حیرت انگیز طور پر بتاتے چلیں کہ امریکی خلائی تحقیقاتی ادارے کو زراعت کے لیے کسانوں، ٹیکنیشینز، انجینئر، سائنسدانوں، خلا بازوں اور زندگی کے تمام شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد کی ضرورت ہے۔ ناسا ان تمام افراد کو دراصل زمین سے دور مریخ پر لے جا کر ایک نئی دنیا تعمیر کرنا چاہتا ہے جہاں آنے والی 1 دہائی بعد انسانوں کی دنیا بسانے کا پروگرام بنایا جا چکا ہے۔ یقیناً مریخ کا سفر صحرائے گوبی یا انٹارکٹیکا کی جانب انسان کے پہلے سفر سے کہیں زیادہ پیچیدہ اور کٹھن ہوگا۔ سائنسدانوں کو علم ہے کہ وہ ایک ایسے سیارے پر زندگی کا آغاز کرنے جا رہے ہیں جس کا ماحول زمین کی نسبت انتہائی سرد ہے، جہاں نہ صرف ہوا کا دباؤ 1% ہے بلکہ گریوٹی بھی زمین کی نسبت 38% ہے، اور سورج کی مضر صحت شعاؤں سے بچاؤ کے لیے اوزون کی صورت میں کوئی ڈھال بھی میسر نہیں۔ لہٰذا وہاں ابتدائی انفراسٹرکچر تیار کرنے والے افراد کا ذہین اور قابل ترین ہونے کے ساتھ ساتھ جسمانی اور اعصابی طور پر انتہائی مضبوط ہونا بھی ضروری ہے، اور اسی مشن کو مکمل کرنے کے لیے امریکی خلائی تحقیقاتی ادارے ناسا نے مارس مشن پلان نامی پروگرام کے تحت ایسے افراد کو بھرتی کر کے وہاں لے جانے کا اعلان کر رکھا ہے جو مریخ پر جا کر بنیادی ڈھانچہ تعمیر کرنے میں اہم کردار ادا کریں تاکہ آنے والے وقت میں زمین سے انسانوں کو لے جا کر مریخ پر آباد کیا جا سکے۔ لیکن اللہ ہی بہترین علم رکھنے والا ہے۔ دوستو، امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو بھی کافی پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔